अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है आप सबके? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, कल हम लोगों ने मुरक्कबात स्टार्ट, इससे पहले हमने मुरब और मबनी अस्मा किए थे, ठीक है। इसके फिर हमने कल स्टार्ट लिया था मुरक्कबात से, और इसमें हमने फाइंड आउट किया था कि अच्छा अस्टोमा, आप बताइएगा मुफरत किसे कहते हैं? मुफरत कहते हैं किसी भी कोई भी एक लफ्ज जो है वो मुफरत कहलाएगा, कोई भी लफ्ज। बिल्कुल बिल्कुल, कोई भी एक लफ्ज जो है वो मुफरत कराएगा, अलग से जहाँ भी हो वो मुफरत कहेंगे। सिर्फ अच्छा, पूरे और अल्फाज नहीं होगी। मुरक्कब जी। नहीं नहीं, मैं कह रही थी कि बस जितने भी अल्फाज होंगे वो मुफरत ही कहलाएंगे, जो भी अल्फाज होंगे। बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है। अलग अलग से सब एक लफ्ज जो है और अगर उसका मायना जो है वो जमा का हो या मुसन्ना का हो, तब भी वो मुफरद ही कहलाएगा। जैसे किताबानी है, दो किताबें, जी जी, तभी मुफरत ही कहलाएगा वो। तब भी बिल्कुल सही, ठीक है। एक वर्ड है तो मुफरद कहलाएगा, चाहे उसकी मीनिंग जमा की ही क्यों ना हो। तो कोई वाहिद अच्छा, और जमा का चक्कर नहीं है जी। बिल्कुल बिल्कुल, हमें ये सब नहीं देखना है, ठीक है। अच्छा, और मुरक्कब किससे मिल के बनता है? मुरक्कब दो मुफरत से मिलके मुरक्कब बनता है। ठीक है, मुफरद से मिलके मुरक्कब बन रहा होता है, ठीक है। अच्छा, या नहीं, और तो दो से ज्यादा भी हो सकते हैं ना, दो से ज्यादा भी हो सकते हैं ना मुफरत मुरक्कब में। दो। हाँ, मेरे ख्याल से दो से ज्यादा भी हो सकते हैं, है ना? कोई और बताएगा? मुफरत जब मुफरत से मिलता है तो मुरक्कब बनता है। हाँ, मेरे ख्याल से तो दो से ज्यादा भी हो हाँ, सकते दो हैं, से ज्यादा भी हो सकते हैं, है ना? अक्सर हमने देखा है ना कि उसमें। हाँ, बल्कि देखिए ना, मुरक्कब ताम तो दो हाँ से ज्यादा ही अक्सर बन रहे होते हैं ना, जो जुमले हम बना रहे होते हैं। मुरक्कब ताम तो हाँ, जुमला है ना, तो दो सही से ज्यादा है। भी, सही कह रही है, सही कह रही है, ठीक है। तो कम से कम दो होने चाहिए मुफरत, ये बात हुई, ठीक है। अच्छा, स्ट्रोमियो काशा, आप बताइएगा कि मुरक्कब की दो टाइप्स क्या हैं? मुरक्कब के दो अक़साम, मुरक्कब ताम और मुरक्कब नाक़िस। बिल्कुल सही। अच्छा, मुरक्कब नाकिस को थोड़ा एक्सप्लेन कर सकती हैं? ऐसा मुरक्कब जिसमें मुकम्मिल जुमला ना हो, यानी कि बात समझ में नहीं आए, उसको मुरक्कब नाक़िस कहेंगे। बिल्कुल सही है। बात जिसमें जो है कंप्लीट ना हो रही हो, उसको हम मुरक्कब नाकिस कहेंगे। एक मिसाल दे दीजिएगा कोई। हम्म, किताब में। बिल्कुल परफेक्ट, ठीक है। किताब में, अब किताब में एक जुमले का पूरा सेंस नहीं बन रहा ना, किताब में क्या, हम्म। तो इसलिए हम उसको बोलेंगे मुरक्कब नाकिस है। अच्छा, और कौन कौन पार्ट ले सकता है? अनम्यूट करिएगा ताकि मुझे आइडिया हो जाए कि आप लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अच्छा, फर्स्ट शाइमा, आप कर सकती है पार्टिसिपेट, या आपसे वैसे लिस्टर है तो भी कोई मसला नहीं। चलिए, सिस्टर हुमा, आप बताइए मुरक्कब की जो चार अक़साम है। अच्छा, मुरक्कब की चार इकसाम है: मुरक्कब तौसीफी, मुरक्कब इशारी, मुरक्कब इजाफी और मुरक्कब जारी। ठीक है। अच्छा, अब जो हम लोग जी। मुरक्कब नाकिस के बारे में हमने थोड़ा सा पढ़ा, अभी तो उसको बहुत डिटेल में हम पढ़ेंगे, ठीक है। पहली बात ये पढ़ ली कि मुरक्कब नाकिस दो या दो अल्फाज का मजमुआ है जिसपे बात मुकम्मल ना हो रही हो। और चार टाइप्स हमने अभी उनके बस हमने लिस्ट डाउन किया, उनके नाम हमने अभी डिस्कस किए, डिटेल्स नहीं की। अब हम मुरक्कब ताम, जो दूसरी मुरक्कब की जो दूसरी कैटेगरी है मुरक्कब ताम, उस पे बात करेंगे। और मुरक्कब ताम सिस्टम आप बता सकती हैं क्या है? मुरक्कब ताम ऐसा मुरक्कब होता है जिसमें कंप्लीट बात हो, पूरी बात मुकम्मल हो जाए बहुत अच्छे तरीके से। जैसे ये हम्म, किताब है, लड़का नेक है, इस तरह से करके। और फिर बिल्कुल मुरक्कब ठीक है। ताम को, जी ठीक है। वहाँ मुरक्कब ताम को क्या कहते हैं? दूसरा क्या वर्ड है इसके लिए? मुरक्कब ताम को जो है ना, वो फिर दो कैटेगरीज में आगे वो नहीं किया नहीं, गया है इसका एक इन्होंने। और वर्ड क्या है? अगर मैं एक और जुमला, वर्ड जुमला। की जगह पे बोलूँ? मुरक्कब ताम को जुमला भी कहते हैं ना, जुमला भी बिल्कुल कहते हैं। सही है। हाँ, मुरक्कब ताम जो हम लोग का पूरा एक कंप्लीट सेंटेंस होता है, तो उसको जो है मुरक्कब ताम कहते हैं, सही। और ये बात हो गई कि इसमें जो है पूरा मीनिंग जो है कंप्लीट हो रहा होता है, कंप्लीट सेंटेंस है। अच्छा, जुमलों का आप बताइएगा कि कितने तरह के जुमले होते हैं अरबिक में? जी, दो तरह के जुमले होते हैं। नाम बताइए। नाम बताइए। जुमले फेलिया। जुमला इसमें और जुमला फेलिया, और दोनों की पहचान हम कैसे कर सकते हैं? जुमले इसमिया में उसकी इसम सिंपल से। डेफिनेशन है, अभी वो एडवांस वाले पे हम नहीं जाएंगे, जो बिल्कुल बेसिक डेफिनेशन है ना, लास्ट लाइन जी, में नीचे लिखते हैं। इसम से शुरू इसमें होने वाले जुमले को जुमले इसमिया कहते हैं। बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। और जुमला फेलिया? जुमले फेलिया फेल से शुरू होने वाले वाले जुमले को जुमले फेलिया कहते हैं। बिल्कुल सही है, ठीक है। तो बस इसमें इतनी डेफिनेशन अभी हम रखेंगे कि इसम से शुरू हो रहा है तो जुमला इसमिया है, फेल से शुरू हो रहा है तो जुमला फेलिया है। अच्छा स्ट्रोमा, आप जरा बताइएगा कि हादा रजुलन है, ठीक है। तो ये एक आदमी है, तो हादा तो प्रोनाउन है, तो ये इसम की बात कहाँ से आ गई?
हाजा जो है ना वो क्योंकि इसम ज़मीर है ना हाजा, इसम ज़मीर की इसम कैटेगरी बिल्कुल आता है ना। हाँ। एग्जैक्टली ठीक है। तो क्योंकि जमायर भी अरबिक में इसम की ही कैटेगरी में आ रहे होते हैं ना, वो तो हम लोग हाजा जो उर्दू और इसमें इंग्लिश इशारा में उसको कहलाएगा ना, अलग। इसमें इशारा कहलाएगा हाजा, तो ये भी इसमें की हाँ कैटेगरी है। बिल्कुल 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 इसम कहलाएंगे। जैसे कि हमने बात की थी ना कि कलिमा की 3 अकसाम है, इसम फेल हर्फ। तो कोई चौथी किस्म तो नहीं है ना कि हम बोलें कि भाई ये तो जमायर है, ठीक है। तो वो भी जो है इसी में इंक्लूड हो रहे होते हैं। तो इसमें इशारा हादा जो है इसमें इशारा है। और इसको ना सर आमिर सुहेल जिन्होंने किताब लिखी है ना, आगे जाके इन्होंने इस तरह बोला था कि इंग्लिश में ना इसको कहते हैं डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन। जैसे हम लोग कर रहे होते हैं ना पर्सनल प्रोनाउन, जो हम मैं तुम इस तरह। तो ये भी प्रोनाउन ही जिसमें इशारा हो रहा होता है ना, अगर इंग्लिश में बात करें तो ये भी एक तरह का प्रोनाउन ही है। तो सर ने ना इसको भी जमायर की कैटेगरी में रख दिया था। वरना हम लोग तो जमायर उन्हीं को कह रहे थे ना जो जमायर का हम चार्ट कर रहे होते हैं, मैं हाँ तुम हम वो। तो उन्होंने कहा था कि हाँ। ये भी ना जमायर की ही कैटेगरी ही होती है जो इसमें इशारा होता है ना। तो हम्म। ये भी, और वो कह रहे थे जो अल्लज़ी वगैरह होता है, तो ये सब ना जमायर के उसमें उन्होंने जो अपने बाद के लेक्चर्स में ना इस किताब में तो नहीं लिखा। तो इसलिए जो है वो मैं जो जमायर कहती हूँ शायद उससे रिलेट करके। भाई, ठीक है, तो इससे मुरक्कब मौसूला ताम। भी फरी, इससे मौसूला भी रिसीव इसमें आएगा ना, डेमोस्ट्रेटिव प्रोनाउन में आएगा बिल्कुल ना। बिल्कुल, वो कहलाता है, वो कहलाता है कंजंक्टिव प्रोनाउन। हाँ उसका ये वर्ड होता है जो इंग्लिश में नहीं इतनी सारी चीजें आती है मुश्किल सी। तो ये कंजंक्टिव यानी कंजंक्शन होता है ना, मिला रहा होता है जो दो जुमलों को। राइट राइट तो राइट, अच्छा इसको कंटेक्स्ट बिल- अच्छे है सारे हाँ इसको, प्रोनाउंस ही, इसको थोड़ा सा वो कर दिया, डिफरेंट वो कर दिया, इसको कैटेगराइज सा कर दिया इन्होंने। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। तो इस तरह से ना विच है, हुज है, ये सारी चीजें फिर वो आ गई ना, अल्लज़ी और इस तरह के वर्ड्स, तो ये इसमें हाँ वेरी मौसूला गुड। है। तो इसको भी उन्होंने ना कहा था कंजंक्टिव प्रोनाउन है। तो जमायर में ना ये तीनों चीजें ले आए थे वो। एक पर्सनल प्रोनाउन के अना नहनु वगैरह, एक डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन जिसमें इसमें इशारा सारे आ गए, और एक कंजंक्टिव प्रोनाउन वो ले आए थे अल्लज़ी, जिसमें जो और इस तरह के वर्ड्स जो आ रहे होते हैं, ठीक है। तो बहुत ठीक है। चलिए अब अभी लेकिन जो भी बात है कि सारे के सारे हमें ये पता है कि कलिमा की जो किस्म है वो इसम ही है, क्योंकि अरबिक में तो ये सब चीजें मतलब कलिमा की किस्म नहीं कहला रही होती ना, जमायर और ये सब सब कुछ इसम की ही कैटेगरी में आ रहा होता है ना। तो जुमला इसमिया फिर चाहे इसमें इशारा से शुरू हो रहा हो, चाहे इससे शुरू हो रहा हो कि ज़मीर से शुरू हो रहा हो, हम उसको बोलेंगे कि इस्म की कैटेगरी। या कोई सिफत से शुरू हो रहा हो, सिफ्त होती है ना, एडजेक्टिव से शुरू हो रहा हो किसी भी चीज से, तो हम उसको बोलेंगे कि भाई ये जो है ये जुमला इस्मिया है, क्योंकि इस्म है और इस्म से जो भी जुमला शुरू हो रहा हो वो जुमला इस्मिया होता है, ठीक है। और जुमला फेलिया पे तो फिर फेल से शुरू हो रहा होता है, वो उस पर तो हम अभी ज्यादा बात नहीं कर सकते, हम फेल पढ़ ही नहीं रहे। अच्छा, मुरक्कब ताम के बारे में, ताम के माने हैं मुकम्मल, सही है। और फिर बता रहे हैं कि दो या दो से जायद अल्फाज का ऐसा मुरक्कब जिसमें बात पूरी हो जाए, मुरक्कब ताम कहलाता है। ये तो हमने पहले की भी डेफिनेशन पढ़ ली। मुरक्कब ताम को जुमला भी कहते हैं, जिस जुमले की इब्तिदा इसम से हो उसे जुमला इस्मिया कहते हैं। ये सारी बातें हम पहले पढ़ चुके हैं। अच्छा, जुमला इस्मिया हम पढ़ रहे थे कि इसको कैसे बना रहे होते हैं ना, तो ये कल पढ़ लिया था, इसको जल्दी से गो थ्रू कर लेती हूँ अभी, ठीक है। अरबी जुबान की खुसूसियत ये है कि इसमें जुमला फेल के बगैर भी बन जाता है, ठीक है, फेल होना जरूरी नहीं है। और चूंकि हमने अभी तक सिर्फ इसम पढ़ा है, लिहाजा हम अस्मा के मुरक्कब से ही जुमला बनाएंगे, ठीक है। यानी कि जुमला फेलिया पे हम नहीं अभी जा रहे हैं, हम जुमला इस्मिया पे ही रहेंगे। तो जितने भी अस्मा हमने पढ़े उसको मिलाकर ही हम जुमला बनाने की कोशिश करेंगे अभी। जुमला इस्मिया के अज्जा मालूम करने के लिए उर्दू के दर्ज झेल जुमले पर गौर करें। अब जुमला इस्मिया किन चीजों से मिलके बनता है, अब हम उस पर बात करेंगे। एक जुमला है जैद नेक है। जुमला पर गौर करने से हमें मालूम होगा कि इसके दो अज्जा हैं, यानी कि दो पार्ट्स हैं इस जुमले के। एक जैद जिससे जुमला शुरू हो रहा है और जिसके मुतालिक बात की जा रही है, जबकि दूसरा जुज्व है नेक है, ठीक है। दूसरा पार्ट है नेक है, यानी वो बात जो कही जा रही है, ठीक है। यानी कि किसके मुतालिक, जैद के मुतालिक जो बात कही जा रही है वो है नेक है। अंग्रेजी ग्रामर में इन्हें बितरतीब सब्जेक्ट और प्रेडिकेट कहते हैं, यानी कि जैद जो है सब्जेक्ट हो गया और प्रेडिकेट हो गया नेक है। देखो अगर अरबी प्रेडिकेट हो में गया। अरबी में जिसके मुतालिक बात कही जाए उसे मुब्तदा कहते हैं, ठीक है। जिसके बारे में बात हो रही है, यानी यहाँ पे जैद के बारे में बात हो रही है तो जैद हो गया मुब्तदा। और जो बात कही जाए उसे खबर कहते हैं। तो यहाँ पे बात क्या कही जा रही है कि वो नेक है, तो ये हो गया खबर। अरबी के बुनियादी जुमला इस्मिया में मुब्तदा पहले आता है और खबर बाद में, ठीक है। पहले मुब्तदा ने आना है, और वैसे भी हम इब्तदा वर्ड से इसको अगर हम करेक्ट करें तो पहले मुब्तदा जो है बिल्कुल शुरू में आएगा जुमले के, और खबर जो है बाद में आएगी। अरबी में है, हूँ या है के लिए अल्फाज मौजूद नहीं है, ठीक है। तो जैद और नेक की तो बात कर ली ना, अब है का क्या होगा भी अरबी में, तो उसके लिए कोई अलग से लफ्ज नहीं होता, वो जो जुमले के उस मफहूम से ही समझ आ जाता है। अल्फाज को एक खास तरकीब में लाने से ये मफहूम खुद पैदा हो जाता है। जब प्रॉपर्ली अल्फाज को पुट करते हैं ना जुमले में, तो खुद ही से है, हूँ या है, ये सारे मफहूम खुद ही निकल आते हैं।
اردو سے عربی میں ترجمہ کرتے ہوئے جملہ اسمیہ میں سب سے پہلے مبتدا اور خبر کا تعین کر لیں. ٹھیک ہے, اب ابھی ہم کیا کریں گے, آگے اردو سے عربی میں ٹرانسلیٹ کر رہے ہوں گے نا, تو یہ بتا رہے ہیں کیسے کرنا ہے کہ اردو سے جب ہم عربی میں ترجمہ کریں تو جملہ اسمیہ میں سب سے پہلے یہ ڈیسائیڈ کر لیں کہ بھائی اس میں مبتدا کون سا ہے اور خبر کون سا ہے. پھر مبتدا اور خبر کی قواعد لاگو کرتے ہوئے جملے کو مکمل کریں. اب جتنے بھی یہ رولز ہیں مبتدا اور خبر پہ جو اپلائی ہو رہے ہوتے ہیں ان کے رولز کو پٹ کریں گے تو جملہ بن جائے گا. اب مبتدا اور خبر کے ہم نے قواعد ایک ایک کر کے آپ پہلا قاعدہ پڑھیے گا. وسعت کے لحاظ سے مبتدا معرفہ اور خبر عموماً نکرہ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, یعنی کہ ٹھیک ہے, جی بتائیے. بتائیے. ہاں نہیں, بس میں یہ کہتی ہوں, میں نے کہا وسعت کے لحاظ سے مطلب ابتدا جو ابتدا ہو رہی ہوگی اس کی معرفہ کی کسی بھی کیٹیگری سے ہو رہی ہوگی, اور اس کی خبر جو ہوگی وہ نکرہ ہوگی. یعنی جس کے بارے میں بات ہو رہی ہے وہ لازمی معرفہ ہی ہوگا. ٹھیک ہے, مبتدا ہی ہوتا ہے نا جس کے بارے میں بات ہو رہی ہوتی ہے, تو وہ لازمی معرفہ ہوگا, اور جو اس کے بارے میں بات کی جا رہی ہوگی وہ جو ہے وہ نکرہ ہوگا. ٹھیک ہے جی, اگلا پوائنٹ پڑھیے گا, آپ ہی پڑھ لیجیے. اعراب کے لحاظ سے مبتدا اور خبر دونوں مرفوع ہوتے ہیں. یہ بھی ہم نے بالکل اچھی طرح سے یاد رکھنا ہے. جی بتائیے. ہاں نہیں, بس یہ کہتی, میں نے کہا بس یہ یاد رکھنا کہ اعراب کے لحاظ سے دونوں کا مرفوع ہونا ضروری ہے. مطلب مرفوع ہوتے ہیں, زیادہ تر مرفوع ہوتے ہیں, 90% جو ہے نا وہ مرفوع ہوتے ہیں. صحیح, مرفوع ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اچھا آگے کی کوئی اور ریڈنگ کر لے, جنس اور عدد سے لے کے کوئی اور. جی میں پڑھتی ہوں. جنس اور عدد کے لحاظ سے مبتدا اور خبر میں مطابقت ہوتی ہے. یعنی کہ اگر جنس مذکر ہے تو خبر بھی مذکر آئے گی, مونس ہے تو خبر بھی مونس آئے گی. عدد اگر سنگل پرسن کے ایک بندے کی بات ہو رہی ہے تو خبر بھی اس لحاظ سے ایک بندے کے حوالے سے ہی آئے گی. اگر دو لوگوں کی بات ہو رہی ہے تو خبر بھی دو لوگوں کے حوالے سے آئے گی. پھر اگر پلورل میں بات کرتے ہیں, جمع میں, وہ خبر بھی اس حوالے سے ہی پھر آئے گی. مندرجہ بالا باتوں کا خیال رکھتے ہوئے زید نیک ہے کہ ترجمہ کرے. زید جو کہ مبتدا ہے, زیدن خبر, صالح. اسی طرح حامد سچا ہے, حامد صادق. محمود استاد ہے, محمود معلم. صحیح ہے, ٹھیک ہے. چلیں اب آگے ہم لوگ نا اس کا ترجمہ کرتے ہیں. 1 منٹ میں اس کے آنسرز کھول لیتی ہوں تاکہ چیک بھی ہوتا رہے کہ ہم ترجمہ صحیح کر رہے ہیں. نہیں, 1 منٹ رکیے گا بس. چلیں اسٹارٹ لے لیتے ہیں. سسٹر میوکاشا آپ ترجمہ کریں گی, کتنے آپ کریں گی؟ 1 منٹ, دو کر لیتے ہیں. سسٹر میوکاشا آپ فرسٹ کا ترجمہ کر لیجیے. جی. ہاشم طبیب, ہاشم ایک ڈاکٹر ہے. بالکل. اب طبیبن, اب آپ لوگ کو یاد آیا ہوگا نا شروع میں جب ہم نے نکرہ کی بات کی تھی اور جو تنوین والے اس طرح آ رہے تھے نا, طبیبن, معلمن, تو ان سب میں ہم ترجمہ کریں گے ایک ڈاکٹر ہے. ٹھیک ہے, یعنی کہ نکرہ ہے نا اس وجہ سے. صحیح ہے جی. آگے چلیے. عابد مہندس, عابد صحیح ہے, کی. ٹھیک ہے. اب کوئی اور کر لے نیکسٹ جملوں کا ترجمہ. ناصر طالب, ناصر ایک طالب علم ہے. مجاہد محنتی ہے, مجاہد مجتہد. صحیح. اچھا کوئی اور کر لے آگے سے. سسٹر تسمیہ آپ کریں گی آگے سے؟ تسمیہ آپ انمیوٹ کر نو سکتی میم, ہیں. نہیں میں صرف لسن اچھا کروں آپ گی. بھی کر سکتی, کوئی بات نہیں. جی سسٹر فرا آپ بھی میں خاص نہیں کر سکتی. جی میں اچھا کر سکتی ہیں, کرے. خالد لمبا ہے, خالد طویل. زاہد چھوٹے قد والا ہے, زاہد قصیر. منصور خوبصورت ہے, منصور جمیل. شاہد ہاں دو جی کریں. میں پڑھ شاہد کھڑا ہوا ہے, شاہد قائم. مظہر بیٹھا ہوا ہے, مظہر جالس. نیکسٹ ون بھی کوئی اور کرے گا؟ چلے میں کر دیتی ہوں. ساجد بیمار ہے, ساجد مریض. صحیح ہے. اب آ جاتے ہیں نیکسٹ پیج پہ. اس پیج پہ تو کسی کو کوئی بات ایسے نہیں ترجمے میں لگی نا جو نہیں سمجھ آئی ہو یا لگی ہے تو پوچھ لیں.
چلے ٹھیک ہے، سمپل تھے یہ والے جملے. اب اس میں ہم نے یہ سب میں دیکھا کہ معرفہ دیکھیں جو مبتدا ہے وہ کیا ہے، معرفہ ہے. سب میں ہم اوپر سے نیچے تک دیکھ سکتے ہیں معرفہ، اور اس میں تو بلکہ سارے کے سارے اس میں علم ہی ہے نا. معرفہ کی جو پہلی کیٹیگری ہے تو اس میں علم ہے سارے کے سارے. اور خبر ہم نے سب میں دیکھا کہ ایک ڈاکٹر ہے، ایک انجینئر ہے، تو یہ سارے کے سارے نکرہ آ رہے ہیں. صحیح ہے. اور کہیں پہ بھی معرفہ میں خبر نہیں آ رہی ہے. یہ ایک چیز ہم دیکھ، اور ہم وہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ مطابقت بھی ہے جنس میں، یعنی ہاشم اور ڈاکٹرنی اس طرح سے نہیں ہو رہا. ہاشم ہے تو پھر وہ میل ڈاکٹر ہی ہوگا نا، جنس بھی سیم ہو گیا. اور عدد بھی جو ہے ہاشم ایک ہے تو آگے ایک ڈاکٹر لکھا رہا ہے، تو یہ بھی دیکھیں مطابقت آپس میں ہو رہی ہے. صحیح ہے، عدد کے لحاظ سے بھی ہو رہی ہے. اور حالت رفع میں بھی ہم نے دونوں کو پٹ کیا، ہاشم طبیب ہم نے رکھا. ٹھیک ہے، کیونکہ خبر اور مبتدا دونوں نے مرفوع حالت میں ہی رہنا ہے. صحیح ہے، تو یہ ساری چیزوں کو ذہن میں رکھنا ہے، تب ہمیں آگے جب اور لانگ سینٹینسز آئیں گے نا تو اس میں آسانی ہوگی. چلیں یہاں سے ریڈنگ سٹارٹ کرتے ہیں. جس طرح ہم آپ سٹارٹ کر لیں. ٹھیک ہے، یہاں سے نا کہ مبتدا واحد مونس ہوگا تو خبر بھی واحد مونس آئے گی. جیسے مریم نیک ہے، مریم صالحۃ، زینب سچی ہے، زینب صادقۃ، فاطمہ استانی ہے، فاطمہ معلمۃ. زبردست. یہ سمجھا دیے گا تھوڑا سا. ہاں بس اس میں سمپل ہے کہ اس میں نے کہا کہ اگر مبتدا واحد مونس ہوگا تو اس کی خبر بھی واحد مونس ہی آئے گی. تو ٹھیک اس ہے، میں بالکل ہاں صحیح. یعنی کہ جنس میں ہم نے وہ کر دی، مطابقت کرا دی یہاں جس پہ کا نا. خیال ہے کہ مونس ہوگی جنس تو میں بھی عدد میں بھی کرا دی ہے نا، کیونکہ واحد بھی آ رہا ہے مونس بھی آ رہا ہے. صحیح. یہ بتائیے سسٹر ما کہ یہ مریم کے اوپر پیش کیوں آ رہی ہے، تنوین کہاں چلی گئی؟ ابھی تو ہم نے زیدن اور حامدن یہ سب کر رہے تھے. معرفہ ہو گیا نا، یہ تو معرفہ ہو گیا نا آپ کا. اور وہ معرفہ ہے تو معرفہ کے زیدن علاوہ حامدن بھی معرفہ جو تھا. ہے وہ ہے، یہ کیا کہتے ہیں اسے، مورب ہے. سوچے سوچے مورب کیا کہتے ہیں مورب کی وہ کون سی والی قسم ہے یہ؟ سوچے سوچے آپ خود ہی سوچے، آپ پہنچ جائیں گے ہے انشاءاللہ. تو مورب، لیکن مورب کی دو مورب کون سی قسمیں ہوتی ہیں یہ بتائیں؟ ہاں جس میں ایک تو وہ ہوتی ہے جس میں تینوں حالتیں تبدیل ہوتی ہیں، اور اس میں جس میں دو حالتیں جو ہے نا وہ دو حالتوں میں ہوتا ہے. اس کا نام یاد ہاں آ رہا ہے اس اس ورڈ کا نام کا؟ ہی یاد نہیں آ رہا، اس کا نام ہاں، ہی تو منصرف اور غیر منصرف. صحیح ہے. اب بتائیے یہ کون سا ہے؟ یہ یہ کون سا ہے مریم؟ مریم جو ہے نا یہ غیر منصرف. بالکل صحیح. ٹھیک ہے، منصرف میں کیا ہو رہا ہوتا ہے کہ تینوں شکلیں بدل رہی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. اور غیر منصرف میں یہ ہو رہا ہوتا ہے کہ دو شکلیں بدل رہی ہوتی ہے. تو مریم مریما مریما. صحیح ہے. یہ والی یہ جو کہ اور یہ کس کیٹیگری میں آ رہا ہے، جو وہ تھا نا کہ مونس، عربی مونس نام، یہی تھی نا عربی کیٹیگری اس کی. بالکل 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 ہاں غیر ہاں منصرف. بالکل. ٹھیک ہے، تو مورب جب غیر دیکھیں منصرف. گے ٹھیک ہے، ویری معرب نائس. غیر منصرف ہے مریم، اس لیے مریم کے اوپر اور ہمیں پتہ ہے کہ غیر منصرف میں کیا ہوتا ہے، تنوین چلی جاتی ہے ایک تو، اور حالت جر میں وہ زیر نہیں قبول کر رہا ہوتا، حالت جر میں بھی صبر رہتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ایک بات بس ایسے ریویژن کے طور پہ آ گئی. اچھا، اب اگلا پیراگراف عائشہ آپ کر لیجیے. جی. مبتدا کیا لکھا ہے؟ مبتدا مثنیٰ مذکر یا مثنیٰ مونس ہوگا تو خبر بھی اس کے مطابق مثنیٰ مذکر یا مثنیٰ مونس آئے گی. جیسے زید اور حامد نیک ہیں. زیدن کہ یہ کیا ہے؟ جی زیدن و زیدونی ہمیں پتہ نہیں کیسے. صحیح ہے. مجھے حمزہ دکھ رہی ہے. زیدن و حامد صالحانی. اب خبر بھی دو کے لحاظ سے مثنیٰ میں آ گئی ہے. مریم اور زینب نیک ہیں. مریم و زینب صالحتانی. اب یہاں یہ کہ مریم اور زینب دونوں فیمیل ہیں اور دو ہیں، ایک نہیں ہے. تو اب ایک مثنیٰ میں بھی آئی ہے بات اور مونس میں بھی آئی ہے. بالکل پرفیکٹ ہو گیا. صحیح ہے. چلیے فرا آپ آگے سے پڑھ یہ بتائیے زیدن اور حامدن پہ ایک پیج کیوں نہیں ہے؟ لیجیے. عائشہ بتائیے. کیونکہ یہ غیر منصف نہیں ہے. اس میں ہم نے جو غیر منصف میں مردوں کا پڑھا تھا، یا تائے مربوطہ ہو یا الف نون آئے، اس میں تھا. اور اگر نبیوں کا نام لیا جائے تو وہ 6 نبیوں کے علاوہ باقی تھے، ان میں بھی یہ نام نہیں آ رہے. جزاک اللہ. میرا بھی ریکارڈ ہو گیا، پکا ہو گیا. جزاک اللہ. چلیے اچھا فرا آپ آگے سے پڑھ لیجیے. اسی طرح جب مبتدا جمع مذکر یا جمع مؤنث ہوگا تو خبر بھی اس کے مطابق جمع مذکر یا جمع مؤنث آئے گی. جیسے زید، حامد اور محمود نیک ہیں. زید و حامد و محمود صالحون.
مریم، زینب اور فاطمہ نیک ہیں. مریم و زینب و فاطمۃ صالحات. اس کی وضاحت ٹھیک نہیں ہے کر خیر. جی جی بس اس میں وہی والی بات بتائیے کہ اگر دو سے زیادہ ہوتے ہیں تو ہمیں پتہ ہے پھر ہم اس کو جمع کی کیٹیگری میں رکھ رہے ہوتے ہیں نا. تو جمع ہوں گے اور پھر جمع مذکر کے لیے ہمیں پتہ ہے کہ اس کے لیے الگ طرح سے جمع بن رہی ہوتی ہے. اس میں ہم نے جمع مذکر سالم میں اونا کا ساؤنڈ ایڈ کر دیتے ہیں اور جمع مؤنث سالم میں آتن کا ساؤنڈ ایڈ کر دیتے ہیں نا. تو یہاں پہ دو سے زیادہ ہیں کیونکہ اوپر مردوں میں بھی تو صالحون کر دیا اور نیچے عورتوں میں بھی دو سے زیادہ ہیں اس لیے صالحاتن کر دیا. ٹھیک ہے. اور واہ تو بیچ میں ہم کیونکہ واؤ تو اور کا میننگ دے رہا ہوتا ہے نا وہ ہم ایڈ کر رہے ہیں. اچھا اب لاسٹ کا سسٹر کاشا آپ ریڈ کر دیے گا. جی اسی طرح جب مبتدا مختلف الجنس ہوں تو خبر میں مذکر کی رعایت رکھی جائے گی. جیسے زید اور فاطمہ نیک ہے. زید و فاطمہ تو صالحانی. یہاں پہ جنس مذکر اور مؤنث دونوں آ رہے ہیں اس لیے اس کے آگے اس کو کیا بتا رہا صالحانی یعنی کہ مثنیٰ کی مذکر میں مطلب ہم اردو میں بھی اسی طرح کر رہے ہوتے ہیں جب بہت سارے لوگ ہوں تو ہم مذکر کے ہی سینس میں اس کو کر رہے ہوتے ہیں نا. چاہے عورتیں اور مرد ملے ہوئے بھی ہوں تو ہم وہ عورتوں والا وہ نہیں مؤنث کا وہ نہیں یوز کر رہے ہوتے ہیں نا. تو وہی کہہ رہے صالحاتانی نہیں ہوگا اس کے نا صالحانی ہی ہوگا جبکہ ایک مرد اور یہ ایک تو عورت ہے مثنیٰ زید میں اور آ رہا نا سسٹر فرین. یہ صالحانی دو کے لیے مثنیٰ میں آ رہا. یہ دونوں مطلب مؤنث اور مذکر دونوں کے لیے ہاں صحیح کہہ رہی ہیں. اب یہ دو کے نیچے لیے کا آگے بھی پڑھتے ہیں. زینب اور حامد نیک ہیں. مریم و زینب و حامد صالحون. تو یہاں پر مریم اور زینب دونوں مؤنث ہیں اور ایک حامد مذکر رہنے سے اب ہم کنفیوز میں رہتے کہ اپن جمع کو یا مذکر لیں گے یا مؤنث لیں گے. تو عربی زبان میں پہلے مذکر کو رعایت دی گئی کہ پہلے مذکر کا جمع ہم یوز کریں گے. بالکل صحیح. بالکل نیچے بھی ریڈ کر دیے گا. مبتدا کی ایک سے زائد خبریں بھی آ سکتی ہیں. جیسے زید لامبا خوبصورت ہے. زید طویل جمیل. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. خبر دو ثانی خبریں والا بھی آ سین ہو سکتی جائے گا ہیں. بھائی. جی میں نے کہا یہ خبر اول اور خبر ثانی والا سین ہو جائے گا نا. طویل و جمیل ہے نا اسی طرح ہوگا نا. اچھا اچھا اچھا. ہاں میرے خیال سے میرے خیال سے ہے نا ایسا ہی ہے. باقی لوگ بھی بتا دیں. بولتے ہیں اس کو. ٹھیک ہے ٹھیک ہے صحیح ہے. اب اس پورے پیج میں کسی کو تو کوئی پریشانی نہیں ہے نا. بس ایک بات جو ہم نے ذہن میں رکھنی ہے کہ جب فیمیل اور میل جب ملا کر آ جائیں تو ہم نے میل والی ہی خبر کو یوز کرنا ہے. ٹھیک ہے یہ بات ہے کہ نہیں آئی ہے بس. اور تو باقی سب ہے نا کوئی اتنی ٹیکنیکل بات نہیں ہے. چلیں اب اس کو کیا کریں ہم. استعمال شدہ مشق نمبر 1 میں استعمال شدہ مذکر مبتدا کی جگہ مؤنث مبتدا لائیں. اچھا اور جملہ بنا کر عربی میں ترجمہ کریں. جیسے ہاشم ایک ڈاکٹر ہے. ہاشمن طبیبن ہے. تو اچھا اس کو ہم نے پھر صحیح ہے وہ والی ایکسرسائز ہم دوبارہ کھولیں گے. فاطمہ ایک ڈاکٹر ہے یا ڈاکٹرنی ہے تو فاطمہ تو طبیبتن. تو دوبارہ ہم نے اسی پہ جانا ہے پرانی ایکسرسائز پر. سب میں نا فیمیل نام رکھتے جانا ہے اور فیمیل خبر دیتی جانی ہے. صحیح ہے. تو سفرہ آپ کر لیجیے. فرسٹ ہاشم ایک ڈاکٹر ہے تو ہو گیا. اب عابد ایک انجینئر ہے. اس کو فیمیل میں کرتے جائے. دو جملے کرتے جائیں. عابدہ ایک انجینئر ہے. عابدۃ مہندستۃ. آواز بہت ناصرہ ہلکی آ رہی ہے آپ کی. عابدہ ایک انجینئر ہے. عابدۃ مہندستۃ. ناصرہ ایک طالبہ ہے. ناصرۃ طالبۃ. ناصرہ تو نہیں یہ ہوگا پھر. ناصرتن یہ عابدتن ناصرت نہیں. جی جی ناصرتن. what do you think sister پڑھیں. ناصرۃ ناصرہ ہوگا نا. ناصرۃ ہوگا. ناصرۃ تو ہاں عربی نام ہی ہوں گے یہ ہے نا. اگر ہم سے بولتا ہی ایڈ کر رہے ہیں تو ہے نا. یہ غیر منصرف اسما میں تنوین نہیں آتی نا. تنوین ہاں استعمال یہ ناصرۃ اور عابدۃ ہوگا ہے نا. ایسا ہی ہے نا. ہاں اسی طرح سے ہے. غیر منصرف اسما ہے نا یہ. اور نام نا کوئی بھی کر سکتے ہیں. مجاہد ہے نا اس کی جگہ کوئی فیمیل نام کچھ بھی پٹ کر دیں. صحیح ہے. تو چلیے تو میں نہیں نیکسٹ کو کر ہوگا نا. دیتی پھر ہوں. ناصرہ تو نہیں ہوگا. ناصرہ تو ہوگا نا.
नासिरा तू नासिरा होगा, हाँ, क्योंकि नासिरा नासिर अब पता नहीं अरबी नाम है कि नहीं है, ये नहीं पता ना। शायद होगा, नसर वो मदद से नासिर होता तो है। है ना, अरबी नाम ही है नासिर। अच्छा, हाँ, तो बस फिर तो फिर नासिर। अरबी मोहन्नस नाम हो गया नासिरा तू, है ना, तो फिर तो हम नहीं देंगे तरमीम से, ऐसे ही है ना। हाँ बुक के बिल्कुल। पीछे क्या है इसको लेके, असल में बुक में ना इन्होंने क्या किया कि बुक में नाम बदल दिए हैं इन्होंने, मतलब कुछ भी अपनी मर्जी का नाम दिया हुआ है ना, तो नासिर का वैसे भी नाम नहीं आ रहा है। ठीक है, चलिए मैं नेक्स्ट कर देती हूँ। फातिमा मेहनती है, तो फातिमा तू मुश्तहिदतुन। अच्छा, फिर है कि खदीजा, ठीक है, खदीजा तू लंबी है, खदीजा तू तवीलतुन, सही है। अब नेक्स्ट टू कर लें, सिस्टर आयशा आप कर लीजिए। जी, जाहिदा छोटे कद वाली है, जाहिदातुन कसीरतुन नहीं, फिर से वही हो गया, जाहिदा नाम को आपने क्या वो दिया है राम, जी जी, आई एम वो सॉरी, क्या बोला आपने? आप दोबारा बोल दे, कोई बात नहीं। जाहिदातु कसीरतुन, सही है। मंसूरा खूबसूरत है, मंसूरतु कोई भी नो नाम दे दें, वो मंसूर, कोई जरूरी नहीं है इसी को फीमेल बनाए, कोई भी नाम दे सकती हैं। मरियमो जमीलतुन। ठीक है, अब सिस्टर में का आप अगले दो कर लें। जी। जैनबू जालिसुन। नहीं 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 नहीं, दोबारा सोचो। खाइमुन, जैनबू खाइमुन। दोबारा दोबारा दोबारा, और करें इसमें क्या करना है। जैनबतुन, जी हाँ, जी, खाइमतुन। बिल्कुल क्यों सही। है ना, तो ताय मरबूता लगा के पेश लगाना है इसको। ठीक है, और मरियमु अगला करें। जालिसुन, जालिसतुन। सही है सिस्टर, आप अगला कर लें, लास्ट। साजिदा साजिदातु साजिदातु मरीजातुन। परफेक्ट, माशाल्लाह। अच्छा, ये हमने कर लिया, ये भी हमने कर लिया। अब हम क्या करेंगे, अरबी में तर्जुमा करें। सही है सिस्टर, आप कर लें, फर्स्ट टू कर लें आप। अच्छा, कौन सा वाला है? अरबी में तर्जुमा, ठीक है। अच्छा, ये हाशिम और आबिद डॉक्टर है, ठीक है। हाशिम है हाँ। मैं इंग्लिश बोलने वाली थी अभी। हाशिमुन हाशिमुन आबिदुन तबीबुन। दोबारा सोचो, दोबारा, अब देखें कि ये अच्छा, इसमें दो फर्क हो क्या गए है। तबीबुन। हाँ, हाशिमुन बिल्कुल हाशिमुन आबिदुन तबीबानी। बिल्कुल सही है, एक चीज रह गई छोटी सी, वो और हाँ, करें, एक एक लफ्ज को तर्जुमा करें, पहले हाशिम को करें, उसके बाद अगले लफ्ज पे आए। हाशिमुन आबिदुन, नहीं हाशिम आ के रहा। बाद अगला लफ्ज उर्दू में क्या है। आबिद आबिद हाशिमुन आबिदुन। नहीं नहीं नहीं, बीच में भी कुछ है, बीच में अच्छा, भी देखें। हाशिम इसको क्या पढ़े, वाव नहीं, क्या पढ़ेंगे? नहीं, हाँ, और का और क्या तर्जुमा करते हैं। और वाव। का जो वाव ना, वाव होगा ना। बिल्कुल बिल्कुल, अब करें, टोटल तर्जुमा करें दोबारा। हाशिमुन व आबिदुन तबीबानी। बस सही हो गया, माशाल्लाह। चले अगले पे आ जाओ। अल्हम्दुलिल्लाह। नास आगे आगे मैं ही करूँ। जी जी, दो दो कर रहे हैं सब, आप करें, अगला ठीक भी है, करें। ठीक है। नासिरुन व मुजाहिदुन, मेहनती को क्या कहेंगे? अरबी बताइए। हम्म, मेहनती की अरबी क्या होगी? अ, याद करें, आप पहले याद कर लें, थोड़ा सा नहीं समझ आया तो बता देंगे। मुश्तहिद मुश्तहिद, हाँ, मुजतहिदानी। बिल्कुल सही। ठीक है, सहीदानी, ठीक है नेक्स्ट ना। से आयशा ठीक है। आप कर लें नेक्स्ट। जी, खालिदुन खालिदुन व जैदुन तालिबानी, मंसूरुन व शाहिदुन काइमानी। ठीक है, मजहरुन व साजिदुन जालिसानी, ठीक है। अच्छा, फिर हो गया मरियम और जैनब, देखे है ना, मरियमू व जैनबू स्वालिहतानी, ठीक है सही। अच्छा सिस्टर उम्मे काशा, आप अगले पे आज अगले टुक पर। जी, फातिमतु व आयशतु सादिक खान। आवाज कट रही है आपकी, दोबारा बोलिएगा।
فاطمۃ و عائشۃ صادقانی. دوبارہ خبر میں مسئلہ ہے. مبتدا صحیح ہے آپ کا, خبر میں کچھ مسئلہ ہو رہا ہے. صادق, سچی کو کیا اچھا, پڑھیں گے؟ سچی کو صادقۃ. صادقہ, وہ تو صحیح ہے. ٹھیک ہے, اب ترجمہ کریں ذرا دوبارہ. فاطمۃ ترجمہ و عائشۃ ہم، صادقانی, یعنی کہ دو ہے نا یہاں پہ, تو یہاں مثنیٰ اپنے کو خبر بنانا دو پڑے بھی گا. ہے, مثنیٰ بھی ہے, صحیح کہہ رہی ہیں آپ. ٹھیک ہے, لیکن فیمیل بھی ہے نا. اب خبر بتائیں کیا ہوگی. ایک کے لیے فیمیل کیا میں ہوتا ہے ساتھ. ہاں بتائیں. صادقۃن, تو صادقۃ کا مثنیٰ کیا بنے گا. صادقانی. صادقتانی. نہیں نہیں, مؤنث اور مذکر کا دونوں کا آنی ساؤنڈ آئے گا نا. آنی آئے گا, لیکن مؤنث میں گول تا اینڈ میں آ رہا ہوتا ہے نا, تو صادقت تانی ہو جائے گا. اچھا اچھا, الف اور جی نون جی ایڈ کرنا ہے نا, تو وہ صادقتن میں الف نون ایڈ ہو رہا ہے نا, اس لیے تانی ہو جاتا ہے اس میں مؤنث میں. صحیح جی جی صحیح. ہے. اگلا کریے, ایک اور کر لیں. حافظو حافظو و حفصہ رقیہ, حفصہ ہے یہ, حفصہ. حفصاؤ و رقیہ. نہیں, تو ہے یہ, سب کے اینڈ میں نا تو آئے گا, جیسے اوپر تو فاطمہ اور جی, عائشہ نے کیا تھا نا. حافظۃ و رقیہ, استاذی ثانی, استاد استاد تانی, دا کے اوپر نا زبر آ جائے گا. ٹھیک ہے, ثانی, جی استاد تانی. جی سسٹر فرا, آپ استاد اگلے دو کر ثانی لیں. کے بعد. عابدہ اور شاہدہ طالبات ہیں. عابدۃ و شاہدۃ طالبتانی. ناصرہ اور صائمہ محنتی ہیں. ناصرۃ و صائمۃ مجتہدتانی. صحیح, ماشاء اللہ. اچھا, اگلے دو جیسے عائشہ آپ ذرا کریے گا فرسٹ. جی. کاشفن کاشفن اسد و یہ دوبارہ کریں. آپ لوگ نا کاشف کے واؤ بعد, مس کرتے ہیں. لیکن واؤ اسد سے پہلے نہیں ہے نا. کس میں. کاشفن اسد سے پہلے واو اچھا ہاں, اس میں اور نہیں نہیں آئے ہے گا. نا. اوکے اوکے, جی کاشفن سوری میں غلطی کر رہی. ویسے اردو میں ایسے آتا ہے کہ اینڈ میں واو آتی ہے, لیکن عربک میں ایچ ون کے ساتھ نہیں آتا. آتی ہے جی, میں نے پیچھے آنسر دیکھا تو آیا واؤ آئے گا, بالکل کامن ہی جی آئے گا جی اس میں. صحیح ہے. جی. کاشفن و اسد و عمر یہ نا, یہ مجتہد. سر نے بھی بتایا تھا کہ یہ جو یہ عمر کے بعد واؤ آتا ہے نا, تو اس کو امر پڑھتے ہیں. تو یہ لکھیں گے آپ عمر. ایسے, اچھا جی این کے جی اوپر جی زبر ہے, میم کے اوپر جو ہے جزم ہے. ٹھیک ہے, ایک منٹ مجھے دیکھنے دے, پیچھے آنسر میں لکھا ہوگا. این پر زبر دیا ہوا ہے, میم پر, اور میم پر را کو نا سکون وہ ہے. مرفوع حالت میں کر دیا ہے, اور واؤ پھر بھی لگائیں گے ہی. صحیح ہے. دیکھیں میں دوبارہ ایک منٹ غور سے سنیے گا. عین کے اوپر زبر ہے, میم پہ جزم ہے, را پہ دو پیش ہو گیا اس کی وجہ سے, مرفوع کی وجہ سے, اور واؤ اپنی جگہ پہ لکھا رہ جائے گا, لیکن ہم پڑھیں گے نہیں. صحیح ہے. اب آپ پڑھیے. کاشفن و اسد و امر, یہ کہہ رہی ہیں نا. بالکل صحیح. ہاں, بالکل میم صحیح. پہ جزم. ٹھیک ہے, امر. بالکل صحیح. امر مہندسون. صحیح ہو گیا. اگلا. زید و حامد و محمود صالحون. رائٹ. ٹھیک ہے, صحیح ہے. صحیح ہے. کریے, ایک ایک کر لیتے ہیں کیونکہ چار جگہ نا, ایک کریے گا بس. ساجد و عابد و خالد طالب علم ہے. طلاب صحیح ہے. طلابن, بالکل صحیح. طلابن. اچھا, طلاب اگلا طلب سسٹر امیہ پاشا آپ کریے گا. سسٹر امیہ پاشا آپ اگلا کریے گا. جی. مریم, زینب و نہیں, سعید. اگلا والا ساجدہ والا تھا نا. ہاں, اس کے اوپر والا.
अच्छा वो पढ़ना है। साजिदतुन आबिदतु व खालिदतु कुल्लबातुन सारी बात इसमें ना वो होगा जमा तालिबातुन। मोहम्मद सालिम यूज हुआ है। हाँ सही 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 करिए। और एक करूँगी नीचे पे। तालिबातुन बिल्कुल परफेक्ट। अच्छा मरियमु व जैनबु व सादुन, ठीक है सही कह रही हूँ ना। मरियमु व जैनबु व सादुन, डॉक्टर का हो गया ना। ये एक तो इसका होता है तबीबूना और एक इसका होता है अतिब्बाउ। अब मैं क्या करूँ उसमें, ये तो मेरे पीछे देखते थे क्या बुक में मुकस्सर भी है वो भी है ना, तो इसमें मुकस्सर यूज हुआ है बुक में ना, अच्छा अतिब्बाउ लिखा है। वरना मगर तबीबूना इसमें भी हो इसमें ये सकता था ना। मिक्स आ रहा है, मगर मिक्स आ रहा है ना इसमें, मरियम जैनब और साद, मतलब इसमें मिक्स है ना, तो तभी बूना भी कर सकते हैं मेरे ख्याल से, और अतिब्बा इसका मुकस्सर भी है ना। तब डॉक्टर्स का अतिब्बा होता है, तो अतिब्बा मेरे ख्याल से दोनों ही कर सकते होंगे, या बुक में तो अतिब्बा लिखा है सही है। अच्छा नेक्स्ट फरा असिस्टेंट फरा आप करिएगा। फातिमा आयशा और रुकैया नेक हैं। फातिमतु आयशा व आयशतु व रुकैयतु सालिहातिन सालिहातुन सॉरी। सही हो गया। चलिए अब क्या है, मुअर्रफ बिल लाम बतौर मुब्तदा, लड़का नेक है। आ, लड़का अच्छा अब क्या आ गया, हाँ सही है। अल वलदु सालिहुन। अच्छा फिर लड़की नेक है, अल बिन्तु सालिहातुन। अच्छा इसमें अब ये बताया कि जो वो हम लोग कर रहे थे ना कि अभी तक हम जैसे बात कर रहे थे किसी का नाम ले रहे थे तो इसमें अलम बन रहा था, तो क्लियर कट मार्फा ही हो रहा था सही है। और हमने यही कहा था मुब्तदा मार्फा होता है। अब यहाँ पे मार्फा की दूसरे किस्म की बात हो रही है, मुअर्रफ बिल लाम, जिसमें हम अलिफ लाम लगाकर एक नकरा इसम को मार्फा बना देते हैं, ठीक है। तो जो है अब इसमें क्या किया, अल वलदू कर दिया, यानी कि वो एक लड़की की तरफ जब हम पॉइंट कर रहे होते हैं ना, द गर्ल जैसे हम कह रहे होते हैं ना, तो इसलिए जो है यहाँ पे कह दिया लड़का नेक, यानी किसी खास लड़के की बात हो रही है ना, सारे लड़कों की तो बात नहीं हो रही। तो इसलिए लड़का नेक है, खास लड़के की बात हो गई, तो हमने अल लगा दिया, अल वलदू। लड़की नेक है यानी इसमें भी कोई खास लड़की की बात हो रही होगी ना, तो अल बिंतु कर दिया। ये समझ आ रहा है आप लोग को तर्जुमा कैसे हुआ है, अल अल जो लगाया है, मार्फा जो बनाया है ना लड़का मार्फा लड़की को। पहला मार्फा है और दूसरा तो नकरा ही है। दूसरा खबर जो है वो तो नकरा ही होगी सही है ना। तो ये इस अब ये वाली एक्सरसाइज जो है फिर इंशाल्लाह हम लोग कल जुम्मा है ना, कल करते हैं इंशाल्लाह, ठीक है। चलो इंशाल्लाह। ओके जी, जज़ाकुल्लाह खैरन कसीरा, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम।